आदाब नाज़रीन, मैं अब्दुल-रज़ाक और आप देख रहे हैं सदाकत न्यूज़ टाइम। नाज़रीन, मौलाना महमूद मदनी और रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी के ताल्लुक़ से जो वीडियो वायरल हो रही है, वो मुस्लिम मुआशरा में एक तरह से बेचैनी का सबब बनी हुई है। 2024 के तखमीना के मुताबिक भारत में मुस्लिम आबादी तकरीबन 15% यानी 20 करोड़ हो चुकी है, जबकि लोकसभा रुकन पार्लियामेंट यानी MPs महज 5% ही मुस्लिम मुंतखब हुए हैं। हम सब वाकिफ़ हैं कि लोकसभा में जो कानून साजी का अमल करती है, वहाँ अरकान की तादाद किसी भी बिल की मुनासबत से हिमायत होकर कानून बनने या मुखालफत करके मुस्तरद करने में अहम होती है। यहाँ तो मुस्लिम की हिस्सादारी ही कम है, फिर कानून साजी में इसका क्या रोल रहेगा। 2024 के आम इंतखाब में महज 24 मुस्लिम को ही बहैसियत रुकन पार्लियामेंट मुंतखब किया गया है। इंडियन नेशनल कांग्रेस से 7, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस से 5, समाजवादी पार्टी से 4, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग से 3, जम्मू और कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस से 2, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से महज 1, बैरिस्टर असदुद्दीन साहब और बहैसियत आज़ाद उम्मीदवार 2 मुस्लिम अरकान लोकसभा में मुंतखब हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी के उस बयान के मुतालिक जो उन्होंने सुशांत सिन्हा को 25 सितंबर 2024 में दिए हैं। आखिर उस बयान में ऐसी क्या बातें हैं जो मुस्लिम माशरा में खुलबुली मचा दी है। तो पहले उस बयान के एक हिस्से को समाप्त करते हैं। मैं असदुद्दीन ओवैसी साहब को जहाँ तक जानता हूँ 100% उनसे डिसएग्री करता हूँ, उनके पॉलिटिक्स से, पॉलिटिकल अप्रोच से भी डिसएग्री करता हूँ, क्योंकि उनकी पॉलिटिकल अप्रोच उस पॉलिटिकल अप्रोच को सपोर्ट करती है जो बांटने वाली है, और उससे उनको भी कुछ फायदा होता है, दूसरों को उससे भी ज़्यादा फायदा होता है। तो ये उनकी पॉलिटिकल अप्रोच की बात, अपना डिसएग्रीमेंट शो करता हूँ। लेकिन सर उन्हीं के पीछे इतनी मुसलमानों की भीड़ भी तो खड़ी होती है, वो खुश होती है, वो ताली मारती है जब वो कहते हैं। पागल लोगों का तो मजमा है, पब्लिक में पागल लोग तो हो ही जाते हैं जब। लेकिन आप अगर ये समझेंगे कि ये मुसलमानों की सोच ऐसी है, चंद हजार या चंद 100 लोगों की भीड़ को देख करके, तालियों को देख करके, सीटियां सुन करके, उनकी खुशी को देख कर, तो मैं एक बात पूछूं आपसे, वो यूपी में आए थे चुनाव लड़ने के लिए, कितना % वोट मिला था? नहीं मिला ना, वोट तो नहीं दिया लोगों ने अपना नेता नहीं मानते हैं। मैं पूरे एतमाद के साथ कहता हूं, बोल करके फायदा उठाते हैं। वो अभी खड़े हुए थे तेलंगाना के चुनाव में इतने जोर शोर के साथ, हैदराबाद के अलावा कहीं वोट दिलवा सके उसे? तो हम तो बहुत पहले से उनसे कह रहे हैं, भैया आप वहीं रहिए। वो मानते नहीं, सुनते नहीं इस बात को। नहीं, पर वो उनके बयान इतने भड़काऊ होते हैं कि एक और मस्जिद शहीद, नामुनासिब बयान होते हैं, बिल्कुल नामुनासिब, अनबेरेबल होते हैं, अनबेरेबल, बिल्कुल अनबेरेबल होते हैं। कई सारे बयान। आप कहेंगे मुसलमानों को ओवैसी साहब के बयानों को थोड़ा साइड में कर देना चाहिए, बच के रहना चाहिए? हाँ, तो हम कहते हैं, हमें बिल्कुल कर लीजिए एनआरसी, बहुत बढ़िया। क्योंकि देखिए बीच में माहौल मुनसिफाना तरीके से, सही तरीके से, कागज नहीं दिखाएंगे, सही फॉर्मेट में सही तरीके से एनआरसी लाई जाए और सारे मुल्क का एक रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप बनाया जाए। आपने देखा और सुना कि कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कौमी सदर और मुसलसल 5 बार से मुंतखब हो रहे हैदराबाद से मौजूदा रुकन पार्लियामेंट जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के मुतालिक मौलाना महमूद मदनी किस तरह की बयानबाजी की है। उन्होंने कहा कि अवैसी की सियासत तकसीम कार है, उन्हें कोई अपना रहनुमा नहीं मानता। उन्होंने कहा कि अवैसी के जलसे में पागल लोगों का मजमुआ होता है। उनके बयान नामुनासिब और नाकाबिल बर्दाश्त होते हैं। जब उनसे मज़ीद एनआरसी के मुतालिक पूछा गया तो उन्होंने उस पर भी हामी भर दी। उस बयान के बाद से उलमा भी हैरान हैं कि वो ऐसी बयानबाजी क्यों कर किए। वो नावाकिफ़ तो नहीं कि अवैसी साहब वाहिद रुकन पार्लियामेंट हैं जिनकी रहबरी में मुसलमानान हिंद को एतमाद है। मुसलमानान हिंद का अवैसी साहब के मुतालिक क्या ख्याल है, जो मौलाना महमूद मदनी साहब के उस अंदाज़े बयान का करारा जवाब भी है। बगौर समात करें। कौन था ये बिल फाड़ने वाला? उस रावण के सामने था कोई मर्द मुजाहिद? नहीं। उस बिल के 5 टुकड़े किए तो एक टोपी और दाढ़ी वाला बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी था। वो आपके वजूद के लिए लड़ रहा। उसको दीवाना मत कहिए कि दीवाना है।
نہیں چاہیے اس کو CM کی PM کی کرسی، صرف یہ چاہتا ہے کہ راجیہ سبھا میں ہمارے ممبر زیادہ ہو تو کسی بھی بل کو ہم روک سکتے ہیں. جی جناب، اسی لیے آپ کی ممبر سازی اور آپ کی میجورٹی کے اندر جو آپ لوگ الف سنکھیک لوگ ہیں، دلت ہیں اور دبے کچلے لوگ ہیں، وہ اس تنظیم سے، اس پارٹی سے، اس جماعت سے جڑے ہوئے ہیں. آپ سب کو بھی ایسے حق پرست لوگوں کا کم سے کم زبان سے سپورٹ کرنے کی ضرورت، جو سب کی بات کرتا. کوئی کہے کہ نہیں وہ تو مسلم کی بات کرتا. ابھی مہکامہ جھارکھنڈ کے اندر میں پرچار کر کے آیا، پتا اشوک کمار سنگھ ہندو کینڈیڈیٹ. کون بولتا ہے کہ وہ مسلمانوں کی بات کرتا؟ 14 میں سے 4 کینڈیڈیٹ ہندو. مہاراشٹر کے اندر 44 کینڈیڈیٹ میں 17 کینڈیڈیٹ ہندو. اویسی صاحب کی پارٹی، یہ ایک ہوا، ایک افواہ، یہ BJP فلاں ڈھماکہ نہیں. داڑھی ٹوپی والے کی مدد اس وقت مظلوم دلت کی لاوارث کی آواز اگر کوئی ہے، اسد الدین اویسی ہے. جائیے ہاسپٹل ان کا، اویسی ہاسپٹل، 1100 روپے میں کینسر کا علاج ہوتا، 20 روپے میں بڑی بیماری کا علاج ہوتا. سرکار پرست مولوی بھی کان کھول کے سنو، اور ملت فروش یہ حکومت اس لیے تیرا احترام کرتی ہے کہ تو مسلمانوں کا غدار ہے. اگر تیرے ساتھ لفظ مسلمان نہ لگا ہوتا تو کوئی بھی اقتدار والا تجھے منہ نہ لگاتا. وہاں بھی جو تجھے چمچا گری کا انعام مل رہا ہے نا، وہ اس لیے مل رہا ہے کہ کیونکہ تم مسلمانوں میں سے. کبھی تقریر کرتے ہوئے کہتے ہو کہ میں مانتا نہیں اویسی کو کوئی مسلمانوں کا لیڈر ہے کہ نہیں ہے. کون نہیں مانتا ہے؟ کہ مولانا محمود مدنی صاحب نے جو بیان دیا ہے اس پر ہم 1% بھی سہمت نہیں ہیں. اس لیے کہ ہم جمعیت کے پروگرام ہے، بھی صدر صاحب نے بتایا ہم نے جمعیت کا پروگرام کیا. محمود مدنی صاحب کی وجہ سے جمعیت 2 ہوئی، اور محمود مدنی صاحب جمعیت سے آج ریزائن دیں، صدارت سے آج استعفیٰ دیں. محمود مدنی صاحب پھر پارلیمنٹ کا، ویدھان سبھا کا چناؤ لڑیں. اس سے محسوس ہو جائے گا اویسی صاحب میں اور محمود مدنی میں کیا فرق ہے. دوسری چیز یہ ہے، مطلب جو ہے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے جس دن سے چناؤ لڑنا شروع کیا ہے اس دن سے آج تک ایک مرتبہ نہیں ہارے. اور مولانا محمود مدنی نے 1 مرتبہ چناؤ لڑا تھا. میں شاید کم پڑھا لکھا ہوں، بتا دیں 2 مرتبہ چناؤ لڑا ہے. ان سے معلوم کیجیے گا دانش مند لوگوں سے کہ آپ کو کتنا ووٹ ملا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ ہم تو اپنے دل سے جمعیت علماء ہند کا صدر مولانا ارشد مدنی صاحب کو مانتے ہیں، اور مولانا ارشد مدنی ہی اصل جمعیت کے صدر ہیں، وہی اس لائق ہیں. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسد الدین اویسی قوم کے رہبر ہیں اور قوم کی فلاح کے لیے رات دن کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اور جتنی محنت وہ کر رہے ہیں اس کا فائدہ مسلمانوں کو ہو رہا ہے، انشاءاللہ ہوتا رہے گا. وہ کیا بیرسٹر اسد الدین صاحب قوم ملت کے صحیح معنی میں ہمدرد ہیں، وہ امیر الہند ہیں، اور ان کے بارے میں اس طرح کی بات کرنا خود اپنے آپ کو نقصان پہنچانا ہے. بیرسٹر اسد الدین اویسی ایک بہت اچھے لیڈر ہیں، اور انہوں نے قوم کو جاگرک کیا ہے، چاہے وہ CAA کا مسئلہ ہو یا NRC کا ہو یا کوئی بھی مسئلہ ہو، وہ ہر مسئلے میں کھل کر بولتے ہیں. شائع کی جا رہی ہے یہ کوئی نیا انٹرویو ہے. جہاں تک اس کے موضوع کا تعلق ہے تو یقیناً مجھے مولانا محمود صاحب کے اس انداز کلام سے بالکل اتفاق نہیں ہے. نظریاتی اعتبار سے کسی سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اپنے اختلاف کے اظہار کا طریقہ مناسب ہونا چاہیے، اور خاص طور سے اس وقت جبکہ مسلمان 2 مسئلوں کی وجہ سے انتہائی تشویش میں اور تکلیف میں ہیں. ایک وقت ترمیمی بل کا مسئلہ ہے، دوسرے توہین رسالت کا مسئلہ ہے، اور یقیناً صلاح الدین اویسی صاحب اس سلسلے میں بے باکی کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں. تو ان کے ساتھ اپنے اختلاف کا اظہار جن الفاظ میں مولانا محمود صاحب نے کیا ہے یہ بالکل نامناسب ہے. اینکر کے ہر سوال کا جواب دے. تو ناظرین، اس نازک لمحے میں جہاں توہین رسالت کے مسئلے
اور وقف ترمیمی بل 2024 کے مسائل درپیش ہیں، وہیں حالات حاضرہ سے سبھی واقف ہیں۔ کیا اس طرح کی بیان بازی زیب دیتا ہے؟ ابھی اتحاد کی ضرورت ہے، ابھی بھائی چارہ پر عمل آوری کا وقت ہے، اور علماء دین بھی اس بیان کی تردید کی ہے۔ ایسے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ تب تک کے لیے شکریہ۔ خدا حافظ۔